नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आज का मौजू, एक एंकर ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से ये पूछा है कि वो बाबों के इतने ख़िलाफ़ क्यों हैं, वो बाबों को क्यों हमेशा टारगेट पे रखते हैं और वो कौन से बाबे हैं। इस हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ सवालात पूछे हैं जिनका जवाब मिर्ज़ा साहब ने बहुत तफसील से दिया है। आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाती हूँ, उसके बाद इस पर मज़ीद बात भी करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर कीजिए। आपके नज़दीक जो बाबे हैं औलिया कराम, आप उनको बहुत ज़्यादा टारगेट करते हैं, मुझे बताएं। औलिया कराम को नहीं, बाबों को। बाबों को। हाँ, वो बाबे कौन से हैं? वो बाबे वो हैं कि जिन बाबों के बारे में बाबों के मानने वाले कहते हैं कि उन्होंने अपने नाम का कलमा पढ़वाया तो ठीक किया। उनसे मसूब जो बातें हैं, जी जी, वो कहते हैं ठीक है। नहीं, वो तो कहते हैं गलत भी है। कब कहा? आप चिश्ती रसूलुल्लाह की तरफ जाना वो तो अब है ना, नहीं कहां जाऊं मैं। और अब जब कादियानियों से बात होगी तो कादियानी आगे से ये कि अभी आप उम्मती नबी की बात करेंगे, फिर भी और क्या बात करें? तेरे साथ हमारा मसला ही है खत्म नबूवत में। हदीस भी तो हजरत झूठी हो सकती है ना। वो तो बात की है ना, अब उधर रहे भाई। कादियानी जब एक बात करेगा तो कादियानी से खत्म नबूवत भी बात होगी ना। अगर वो आगे कहे जी अभी आप मुझसे कहेंगे जी गुलाम कादियानी उम्मती नबी कैसे हो गया, जी यही पूछेंगे ना। तो इसी तरीके से एक बंदा आगे बाबों का दिफा करेगा तो उससे थानवी रसूलुल्लाह, चिश्ती रसूलुल्लाह के ऊपर बात करेंगे। और अगर वो कहता है कि जी चिश्ती रसूलुल्लाह पे मुफ्ती मुनीब का फतवा आ गया तो भाई ये क्रेडिट तो हमारे स्टूडेंट्स का है, हमारी वीडियोस का है। फतवा तो अब है, मुफ्ती मुनीब साहब ने 80 साल की उम्र में जाके फतवा दिया। तो फतवा है ना, ये रवायात तो पहले ना, आज से ऑलमोस्ट 12-14 साल पहले चिश्ती रसूलुल्लाह के हक में बरेलियों ने मुनाजरे किए हुए, डिस्कस तो होता रहा। वो लाहौर के एक मुफ्ती साहब जो है वो उसमें पीछे बैठ के सुभान अल्लाह कह रहे हैं जब उनके उस्ताद ने चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया है। और नूरी किला ठोकांगा, वो मुनाजरा नहीं देखा वो आपने? ख्वाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। तो चिश्ती रसूलुल्लाह का तो दिफा कर रहे हैं, ये लोग दिफा करते थे। मैं मुस्तनद औलिया कराम बाबों की तरफ आ जाता हूँ। मुस्तनद कौन से हैं जी? आप नाम ले लें। मुस्तनद सबसे ज्यादा मुस्तनद जो है वो अहलुल बैत है अलैहिमुस्सलाम, और उनके बाद खुलफाए राशिदीन है और सहाबाए किराम है, सहीहुल अकीदा ताबईन है, तबा ताबईन है, और उनके बाद वो मुहद्दिसीन जिनके ऊपर उम्मत का इत्तफाक है, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम हनीफा, इमाम शाफी, अहमद बिन हंबल, इस तरह के। तो जिनके बारे में फरमाया गया जो मुत्तकियों पर अज़गार वल्लाह का वली, उसके बारे में आपका? जी जी, वो ये लोग हैं ना है? उसके बाद तो फिरकों के वली है ना। उनसे मंसूब अगर कोई बात है तो मन घड़त है, हम उसको मानते हैं, आप भी उसको कर दें। अगर तो आप कहते हैं ना मन घड़त है, हम ये पूछेंगे कि उनका तारुफ ही वही चीजें थी। मसलन अगर एक बंदा कहता है कि जी कश्फुल मजूब में अली बिन उस्मान हजवेरी ने जो रसूलुल्लाह के ऊपर ये झूठा इल्जाम लगाया कि वो अपने सहाबी की बीवी के ऊपर आशिक हुए और बाद में शादी कर ली, और इससे उन्होंने बायजीद बुस्तामी का शुक्र साबित किया, और जुनैद बगदादी का साहब साबित करने के लिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का अपनी सहाबी की बीवी के साथ स्कैंडल लिखा, तो ये अली हजवेरी साहब ने नहीं लिखा था। तो हम पूछेंगे कि भाई अभी तक तो आप लोग प्रिंट कर रहे थे, आप कहते हैं नहीं ये इल्हाकी बातें हैं। हम तो इसके अलावा भी कई बातें दिखाएंगे जो इल्हाकी होंगे। अल्टीमेटली पता इसका इलाज क्या होगा कि कश्फुल मजूब से ही आपको ऐलान बरात करना पड़ेगा। और जब आप कश्फुल मजूब से या इन किताबों से ऐलान बरात करेंगे ना तो ये किताबें फारिग नहीं होंगी, सिर्फ बंदे भी फारिग होंगे, क्योंकि अगर किताबें नहीं रहती ना तो बंदे फारिग हैं। आप कहेंगे इमाम गजाली तो थे लेकिन कीमिया सादत कोई किताब नहीं, इहयाउल उलूम कोई किताब नहीं, मुकाशफतुल कुरूब कोई किताब नहीं। हम कहेंगे फिर तारुफ क्या है इस बंदे का? तो तारुफ भी खत्म हो गया। इमाम बुखारी का तारुफ सही बुखारी है, लेकिन अगर ये सही बुखारी ना भी हो तब भी इमाम मुस्लिम बताएंगे कि मैंने इमाम बुखारी से अहादीस का इल्म सीखा है। ये एक इल्म है, वो उस्तादों में शामिल है। इन किताबों के बगैर भी इनका इंडिपेंडेंट तारुफ है। लेकिन जिन बाबों को सब कॉन्टिनेंट के लोगों ने अपना बाबा डिक्लेयर किया है, इनका इंडिपेंडेंट तारुफ कोई नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह कि ये एक दूसरे के बाबों को नहीं मानते। क्या आज से 800-900 साल पहले जिन शिया बाबों ने ईरान के अंदर इतना अशरी दावत को फैलाया, इधर के सुन्नी 800 साल के पहले के बाबे उन शिया बाबों को मानते हैं? क्या वो इनको मानते हैं? तो ये बाबे एक दूसरे को तो मानते ही नहीं है। जब एक दूसरे को नहीं मानते तो ऑलरेडी ये एक दूसरे का इनकार किए बैठे हुए हैं। अगर मैं इनकार कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने तमाम ने कुछ ना कुछ कर रखा है इसलिए आप नहीं मानते। हमारे नजदीक नहीं, हमारे नजदीक जी जिन बुजुर्गों का तारुफ किताबों के जरिए हमें करवा रहे हैं और उनके हक में मुनाजरे करते हैं, उनकी गुस्ताहाना इबारतों का दिफा करते हैं, अगर तो ये बातें उन बुजुर्गों से साबित हैं, मंसूब कर रखते हैं। मंसूब तो ना कहें, प्रिंट कौन कर रहा है, इसकी कमाई कौन कर रहा है? नहीं कह सकते हम लोग। नहीं, वो वही लोग हैं ना जो हमसे आगे पूछ रहे हैं। मसलन मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब अगर मुझे गिला करेंगे तो मैं कहूंगा कि आपका फिरका खा रहा है इसकी आराम की कमाई, मैं तो नहीं खा रहा। क्या वहाबियों ने कश्फुल मजूब प्रिंट की है? इन्होंने किया ना, तो वो मुजरिम खुद पूछ रहे हैं। हजरत अहादीस भी तो झूठी प्रिंट हुई है ना, वो एक लाख मैं उस तरफ बाद में जाएंगे। फिल वक्त इस तरफ आए कि जो लोग हमसे आगे उसी से रिलेट, मैंने इन सारी बातों के जवाब रिकॉर्ड करें, हदीस की तरफ बाद में आएंगे। पहली बात यह कि नबी अलैहिस्सलाम की जो अहादीस है
ان کا کیا لینا دینا کسی بزرگ کی ذاتی تعلیمات کے ساتھ؟ نبی اسلام تو دنیا میں اللہ کے ریپریزنٹیٹیو ہیں، دین پھیلانے کے لیے ہیں. یہ بابے تو امتی ہیں، چپ کر کے اپنا نماز روزہ کرتے ہیں اور جاتے ہیں دنیا سے جان چھوڑتے ہیں ہماری. یہ کیوں کتابیں لکھ کے ہمارے متھے مار گئے؟ ان کو اتھارٹی کس نے دی تھی کہ کتابیں لکھ کے تو اپنے ملفوظات لکھ کے، میں ادھر بیٹھا تو میں نے مرید سے کلمہ پڑھوایا، میں ادھر بیٹھا تو میں نے یہ کیا؟ یہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ جو کتابیں آپ کے پاس موجود ہیں، نہیں یہ تو حدیث ہے، یہ نبی اسلام کی کتابیں ہیں. ٹھیک ہے، جو عام کتاب کتب یہاں تک پہنچی وہ کون لے کر آیا پاپا ان میں؟ وہ دیکھیں ایک سٹیپ وائز چلتے ہیں نا، پہلے ہم وہ حدیث کی کتابوں کی طرف آ رہے ہیں. حدیث کی کتابیں نبی اسلام کا نالج ہے، ٹھیک ہے، اور بزرگوں کے جو ملفوظات ہیں وہ بزرگوں کا نالج ہے. لہٰذا حدیث کو اور بزرگوں کی تعلیمات کو کمپیئر کریں گے. لہٰذا یہ ایک ایک کر کے نا سٹیپ وائز چیزیں کلیئر ہوں گی. یہ کہنا کہ حدیث کی کتابوں میں جو جھوٹی حدیثیں آئی ہیں تو بھائی محدثین نے لکھ دیا نا کہ جھوٹی ہیں، تم بھی یہ کہہ دو کہ یہ ان بزرگوں کے واقعات جھوٹے ہیں. جب یہ تم کہو گے نا تو ہم تمہیں پھر 2008 کا تمہارا مناظرہ دکھائیں گے، پھر 2004 کا بھی مناظرہ تمہیں دکھائیں گے کہ اس دن تک تو تم ان عبارتوں کا دفاع کر رہے تھے شتیہات کے نام کے اوپر. حالانکہ اس وقت تمہیں نہیں تھا پتا کہ با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار، دیوانگی صرف اللہ کے لیے ہوگی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں ہوگی. اور ابھی فتویٰ صرف چشتی رسول اللہ پہ ہے، یاد رکھیے گا. جو بازید نے کہا نا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا، یہ آپ کے پنڈی کے مفتی صاحب نے اس کی تعویل کی ہے. اچھا اب آپ کہاں جائیں گے؟ چلیں چھوڑے پرنٹنگ کو. تو مفتی حنیف قریشی صاحب نے کہا کہ میں اس کی تعویل کروں گا کہ ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا اور اللہ یہ کہہ رہا تھا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. یہ انہوں نے ویڈیو میں ریکارڈ کرایا وہ ایس ربانی صاحب کے ساتھ. اس کے علاوہ اور بہت ساری جو ہے نا وہ تعویلات ہیں. مثلا یہ جو مرزا صاحب جو ہے نا اپنی انہوں نے بنائے ہوئے لوگوں کو کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا لوائی اعظم من لوائی محمد، میرا جھنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے سے بڑا ہے. ٹھیک ہے، اب اصل میں یہاں یہ بیک میں نہیں جا رہے کہ یہ صوفیاء ایک ٹرم کے تحت یہ لفظ بول رہے ہیں. ٹرم کیا ہے؟ وحدت الوجود. یہ خاص کیفیت ہے، جذب کی خاص کیفیت ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے. اب میں اس کی تعویل کر رہا ہوں جو نا لوائی اعظم من لوائی، میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ گھنٹے سے بول سکتا ہے، زبان ولی سے نہیں بول سکتا. تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی، زبان ان کی ایک نام رائی ہو رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا. اب تو کتابیں تو ختم ہو گئی نا، یہ تو ویڈیو میں آ گئے، بس اسی کو اب آگے لے کے چلیں گے. ہم یہ پوچھتے ہیں کہ قیامت والے دن شفاعت کا جھنڈا جو اللہ نے دینا ہے وہ تو دینا ہے نبی اسلام کو. بے شک بازید کے پاس کون سا اللہ والا جھنڈا ہوگا جو ان کے منہ سے اللہ بول رہا ہوگا؟ اس کو کیا ڈیفینڈ کریں گے؟ قیامت تو قیامت ہے. نہیں ہوتا قیامت تو ان پہ میں نے ڈھا دی نا کہ قیامت والے دن ہمیں نبی اسلام نے بتا دیا نا ایسا ہی ہے کہ میں اولین اور آخرین کا خطیب ہوں. جب سارے اولین اور آخرین جمع کیے جائیں گے، بخاری مسلم میں ہے، میں اللہ کے حضور ان کی شفاعت کروں گا. نبی اسلام شفاعت کا جھنڈا اٹھائے ہوئے ہوں گے. ٹھیک ہے، اگر یہ باطل تعویل کوئی کرتے نا تو یہ کر سکتے تھے کہ نبی اسلام وہ جھنڈا جو ہے وہ مولا علی کو دیں گے، مولا علی نے فلاں کو دیا، کرتے کرتے بازید تک آ گیا، پھر بازید کو بچا سکتے تھے. لیکن آپ نہیں کر سکتے. انہوں نے یہ تعویل کی کہ بازید کے منہ سے اللہ بول رہا تھا اور اللہ کا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. یعنی کہ انہوں نے قیامت کے دن دو جھنڈے کھڑے کر دیے ہیں، ایک اللہ ایک نبی کا. ہم کہتے ہیں جھنڈا ہے ہی ایک ہے اللہ کا جو نبی اسلام کے ہاتھ میں ہوگا. لہٰذا پرنٹنگ والا معاملہ تو مر گیا. اب اس نے ویڈیو میں مانا ہے کہ اس کا یہ عقیدہ ہے کہ بازید کے منہ سے اللہ بولتا تھا اور وہ یہ کہتا تھا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا اور میرے جھنڈے کے نیچے محمد اور تمام انبیاء ہوں گے. یہ بات ویڈیو میں ریکارڈ ہو گئی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ قیامت والے دن اس بندے کی پکڑ کے لیے صرف یہ ویڈیو کافی ہوگی. اسے کہ مرنے سے پہلے توبہ کر لے. بازید کے ساتھ تو جو ہوگی ہوگی، اگر اس نے یہ کیا، نہیں کیا تو وہ ہے. تم نے اپنا بیڑا غرق کروا لیا. این ممکن ہے بازید نے یہ نہ کہو اور وہ کہے قریشی صاحب میرے پیچھے اپنی آخرت برباد کر لیجیے، کیوں تسی کیا کہ اللہ میرے منہ تو بولا. انہوں نے اللہ کو رسول اللہ کے مقابلے میں لا کے کھڑا کر دیا. تم نے بتایا یہ کون سا ہے؟ تو یہ پرنٹنگ والی بات تو مر گئی، یہ پرانی باتیں ہوگی. اللہ کا شکر ہے میرے شور مچانے کی برکت سے ان کا اندر کا جو وہ سارا عقیدہ تھا نا وہ کھل کے نا انہوں نے الٹی کر دیا. میں تو آپ لوگوں کو منوا ہی نہیں سکتا تھا. آپ تو ویڈیو میں اس نے مان لیا کہ واقعی ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ بازید کے منہ سے اللہ بولتا تھا اور یہ اللہ نے کہا ہے. میں بتاتا ہوں یہ جھنڈا کون سا ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے قیامت والے دن ہر غدار اور خائن کے لیے ایک جھنڈا میدان محشر میں گاڑا جائے گا اور بتایا جائے گا یہ تھا جس نے دنیا میں خیانت کی، غداری کی. میرے نزدیک جن جن لوگوں نے رسول اللہ کی عصمت کے اوپر ڈاکہ مارا ان کے جھنڈے ہوں گے. وہ لواء الحمد والا جھنڈا نہیں ہوگا، شفاعت والا. یہ جھنڈے وہ ہوں گے کہ دنیا کو بتایا جائے گا کہ اے او بزرگ جنہیں رسول اللہ کی عزت کے اوپر ڈاکہ مارا، پہچان لو اس کی بوتھی، دیکھو اب اس کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں. یہ جھنڈے تو ہیں، یہ بخاری مسلم سے ثابت ہے. ہمارے نبی کا جھنڈا بخاری مسلم سے ثابت ہے. اللہ کا وہ جھنڈا جو بازید کے ہاتھ میں ہونا ہے وہ کسی ضعیف حدیث سے دکھا دیں. آپ کہتے ہیں ہم ضعیف حدیث کو بھی مان لیں گے. لو کتنے کٹو منگوا لو. ہاں تو میں ٹائم قیامت تک ٹائم قیامت تک ہونا بھی چاہیے. اور میں امید کرتا ہوں آپ نے لے کے آنا ہے. یہ کیمرے کی طرف دیکھ کے کہیں کہ میں امید کرتا ہوں. بلکہ میرا پہلا سوال آپ سے کہ اگر آپ پرچم حق بلند کر دیں پہلی بیعت میں آپ ہی کروں گا. پہلا اسٹوڈنٹ میں نے بیعت نہیں کروانا، میں آپ کو رسول اللہ کے ساتھ جوڑوں گا. پہلا اسٹوڈنٹ میں. جی ناظرین، مرزا صاحب نے تمام تفصیل کے ساتھ باتیں بتائیں کہ وہ بابوں کو کیوں برا کہتے ہیں، ان کو کیوں ٹارگٹ بناتے ہیں، انہوں نے کون سی ایسی گستاخیاں کی ہیں. ہر چیز انہوں نے واضح کر کے ہمارے سامنے رکھی. اور مفتی حنیف قریشی صاحب نے
जो अपने बाबे की एक बात की तावील करते हुए कि जिसमें बायजीद बस्तामी ने कहा कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी क़यामत के दिन बड़ा होगा नाउज़ बिल्लाह, और तमाम उम्मत और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे झंडे के नीचे जमा होंगे। और उन्होंने इस बात की तावील की कि उनके मुँह से अल्लाह बोल रहा था। इस बारे में भी हमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने बहुत क्लियर कट बातें जो बताई हैं, और उनको क़यामत के दिन उनकी इस वीडियो की वजह से अल्लाह के अजाब से डराया है और उनको तौबा का हुक्म दिया है कि वो तौबा करें इस बात से। हनीफ कुरैशी साहब को तौबा अभी से कर लेनी चाहिए, क़यामत के दिन उनकी पकड़ सख्त होगी इस बारे में। अल्लाह हम सबको हदायत अता करे ताकि हम कुरान और हदीस पर चलें और सही बात की तावील करें, जो बात कुरान और हदीस से साबित हो। इस तरह की बातों की तावील हम हरगिज़ ना करें जिनके बारे में हम इल्म नहीं रखते। अल्लाह पाक हम सबको अपने अहकामात पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।